18 अक्टूबर का वो दिन आज भी मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है, जब सुबह सुबह के वक्त यहाँ से बड़ी तादाद में लोगों का एयरपोर्ट की तरफ जाना हो रहा था। मोटरसाइकिलें थी, कारें थी, बसें थी, गधा गाड़ियाँ थी, घोड़ा गाड़ियाँ थी, पैदल लोग थे, औरतें थे, मर्द थे, बच्चे थे। मतलब उसके दिन कोई ऐसा शख्स नहीं था जो एयरपोर्ट की तरफ ना जा रहा था। 18 अक्टूबर का वो दिन आज भी मुझे बहुत अच्छे तरीके से याद है, जब सुबह सुबह के वक्त यहाँ से बड़ी तादाद में लोगों का एयरपोर्ट की तरफ जाना हो रहा था। मोटरसाइकिलें थी, कारें थी, बसें थी, गधा गाड़ियाँ थी, घोड़ा गाड़ियाँ थी, पैदल लोग थे, औरतें थे, मर्द थे, बच्चे थे। मतलब उसके दिन कोई ऐसा शख्स नहीं था जो एयरपोर्ट की तरफ ना जा रहा था। जब हम एयरपोर्ट पे पहुंचे तो हमने एक लाखों की तादाद में मजमा देखा और वो ज़िंदगी का मेरा एक अहम दिन था, यादगार दिन था। और पहली दफ़ा मैंने अपनी ज़िंदगी में एक इतना बड़ा क्राउड जो है वो लोगों का देखा जो मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के इस्तकबाल के लिए कराची एयरपोर्ट पे खड़े थे। लोगों में एक जोश था, एक मोहब्बत का अंदाज था, अपनी लीडर के साथ, अपनी कायद के साथ एक मोहब्बत का अंदाज था। उन लोगों के अंदर एक ये ख्वाहिश थी कि वो अपनी मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो जो उनकी कायद है उनका एक दीदार कर सकें, क्योंकि वो काफ़ी अरसे की जलावतनी के बाद पाकिस्तान में पहुंची थी। लोगों ने हाथों में झंडे उठाए हुए थे, बैनर उठाए हुए थे, नारे लग रहे थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के तरानों पर लोग डांस कर रहे थे, औरतें डांस कर रही थी, एक खुशी थी। जब हमने मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को ओल्ड टर्मिनल से इस बड़ी गाड़ी में बाहर आते हुए देखा और जब उनका आवाम की तरफ आना शुरू हुआ तो जो जोश आवाम में सुबह के वक्त था वो दोपहर के बाद उससे डबल होता गया। वो अपने लीडर को एक झलक देखने के लिए हद से ज़्यादा बेचैन और बेकरार नज़र आए। जब ये सिलसिला चलता रहा कई घंटे ओल्ड टर्मिनल से लेके स्टार गेट तक उस गाड़ी को लग गए, क्योंकि लोग पैदल चल रहे थे और अपनी कायद की मोहब्बत में उसके साथ चलते जा रहे थे। वो दिन एक यादगार दिन इसलिए भी था कि मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो पाकिस्तान में आई थी। जब रात का वक्त हुआ और लाखों लोग पूरी शारा फैसल पे मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो के इस्तकबाल के लिए मौजूद थे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत मौजूद थी। जब ये काफ़िला चलता रहा, जब रात के वक्त कारसाज पे काफ़िला पहुंचा तो उस वक्त जब ज़ोरदार धमाके हुए तो हमने देखा कि उस दौरान कई लोग बेचारे तड़प रहे थे, कई लोग बेचारे अपने हाथ, बाजू, पाँव किसी का कटा हुआ था, मतलब खून से लाल लाल लगे हुए थे। लेकिन मैं आपको एक चीज़ उस वक्त भी बताऊं कि उस इतनी बड़ी दहशतगर्दी की वारदात के बावजूद जो कारकुनान थे वो अपनी कायद के साथ मौजूद थे। मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो को बचाने के लिए लोग आगे निकले। लोगों ने अपनी जानों की परवाह नहीं की। लोगों ने ये नहीं सोचा कि हम भी आगे जाएं और कोई धमाका हो जाए, हम भी आगे जाएं, हम मर जाएं, लेकिन उन्होंने मरने को तरजीह नहीं दी। लेकिन मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद को बचाने के लिए आगे गए। सैकड़ों की तादाद में कारकुन दौड़ते गए, उस गाड़ी तक पहुंचे, वहां से मोहतरमा को निकाला गया। लेकिन उस वक्त भी मैं आपको ये बताऊं कि जो पीपल्स पार्टी के कारकुनान थे, जो वॉलंटियर हजरात थे, उन्होंने मोहतरमा शहीद को सेफ गाड़ी में रवाना किया। उसके बाद अपने जो भाई, अपने कारकुन, अपने पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा थे, जो रोडों पर गिरे हुए थे, जो ज़ख्मी हालत में पड़े हुए थे, उनको उठाया, अस्पतालों में पहुंचाया, अपने खून के एहतियात दिए। देखें, दहशतगर्दी का हर वाक़या अफसोसनाक होता है, लेकिन ये वाली दहशतगर्दी जो थी ये एक इंतहाई तकलीफ़ दे जिसको हम कहते हैं, क्योंकि हर दहशतगर्दी के वाक़े पर अफसोस तो ज़रूर होता है, लेकिन एक अपने कारकुन अपनी कायद की मोहब्बत में वहाँ पहुँचे थे, अपनी कायद को देखने के लिए वहाँ पे पहुँचे थे। वो कायद जो पाकिस्तान से मोहब्बत की खातिर जलावतन होकर बाहर बैठी थी और वो अपनी जलावतनी ख़त्म करके जब पाकिस्तान में पहुँची है, पाकिस्तान की सरजमीन पे उसने कदम रखे हैं, तो ये लाखों लोग उसके साथ पहुँचे थे वहाँ पे। इस दहशतगर्दी की जितनी भी मजम्मत की जाए कम है। आप देखें कि 200 के करीब लोग शहीद हुए, ये मामूली बात तो नहीं थी।
لیکن یہ وہ لوگ شہید ہوئے تھے جو محترمہ بینظیر بھٹو کے کمیٹڈ ورکر تھے، ذوالفقار علی بھٹو کے چاہنے والے تھے۔ تو ہم آج بھی ان کو، ان کی فیملی کو، ان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں، ان کو سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے اپنی قائد کے محبت میں اور پاکستان کی محبت میں اپنی جانوں کا نذرانہ دیا۔ میری محترمہ شہید بینظیر بھٹو سے کئی ملاقاتیں ہوئی تھی۔ جب آصف علی زرداری صاحب لانڈی جیل میں قید ہوتے تھے تو محترمہ شہید ان سے ملاقات کرنے کے لیے لانڈی جیل آتی تھی۔ تو اس وقت میں صحافت میں سندھی اخبار میں کام کرتا تھا، تو ہم لانڈی جیل کے باہر صرف 2 یا 3 صحافی یا 4 کے قریب صحافی موجود ہوتے تھے۔ جب محترمہ جیل سے باہر نکلتی تھی تو وہ ہمیں دیکھ کے وہاں رک جاتی تھی۔ جب ہمارے ساتھ وہاں پہ کھڑی ہوتی تھی تو ہم ان سے کویسچن کرتے تھے، سوال جواب کرتے تھے۔ یعنی جب محترمہ سے ہماری بات چیت ہوتی تھی تو ہم اپنے آپ کو ایک بڑا صحافی محسوس کرتے تھے۔ ہم میں ایک اعزاز حاصل ہوتا تھا کہ شہید محترمہ بینظیر بھٹو ہم سے بات کر رہی ہے، تو یہ فخر کی بات ہوتی تھی۔ اور محترمہ جب چلی جاتی تھی اس کے بعد ہم باہر بیٹھ کے وہ خبر بناتے تھے، خبر بنا کے ہم اخبار کے ادارے کے اندر پہنچا کے آتے تھے، اور دوسرے دن وہ خبر لیڈ کی صورت میں چھپتی تھی۔ تب پرنٹ میڈیا کا ایک دور ہوتا تھا، اور اس کے بعد وہ ہم اخباریں لے کے پھر دوبارہ محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ جب واپس جیل پہ آتی تھی تب ہم ان کو گاڑی میں وہ اخباریں پرووائڈ کرتے تھے۔ تو مجھے فخر ہے اور مجھے اعزاز ہے کہ میں نے محترمہ بینظیر بھٹو شہید کے ساتھ صحافت کے حوالے سے میری کئی ملاقاتیں رہی ہیں۔ اس کے علاوہ میری ایک اہم ملاقات محترمہ سے ایک دفعہ ہوئی تھی جب ملیر ضلع کو ختم کیا گیا تھا، جو پیپلز پارٹی نے بنایا تھا، اور ملیر کی عدالتیں یہاں سے شفٹ کی جا رہی تھی۔ اس دن بھی مجھے یاد ہے دوپہر کا وقت تھا، محترمہ شہید بینظیر بھٹو لانڈی جیل سے آصف زرداری صاحب سے ملاقات کر کے جب واپس آ رہی تھی تو ملیر کورٹ کے سامنے ملیر کے صحافیوں نے اور ملیر بار ایسوسیشن نے دھرنا دیا ہوا تھا۔ تو روڈ بند تھا، محترمہ بھی ہمارے ساتھ کھڑی ہو گئی تھی وہاں پہ۔ انہوں نے پوچھا کہ آپ لوگ کس لیے احتجاج کر رہے ہو؟ تو ہم نے ان کو بتایا کہ محترمہ آپ نے جو ملیر ضلع بنایا تھا، آپ نے جو ملیر کی عدالتیں بنائی تھی، آج ان کو شفٹ کیا جا رہا ہے، اس لیے تو انہوں نے ہمیں شاباش دی تھی اور انہوں نے ہمیں اس احتجاج میں اپنے بھرپور تعاون کا یقین دلایا تھا۔ اظہار کی آزادی کا سوال کیا جائے تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے اندر اگر صحافت کو آزادی کسی دور کے اندر ملی ہے تو وہ دور پاکستان پیپلز پارٹی کا رہا ہے۔ محترمہ شہید نے بالکل آزادی صحافت کے لیے بھرپور کردار ادا کیا ہے۔ آپ دیکھیں کہ 80s کے بعد جس وقت پاکستان کے اندر مارشل لا کا نفاذ ہوا تھا، آمریت کی ایک سسٹم کو فروغ دیا جا رہا تھا، اس وقت صحافت کو روکنے کی کوششیں کی گئی تھی، لیکن اس کے خلاف اگر اسٹرگل چلی تھی تو اس وقت محترمہ بینظیر بھٹو شہید نے چلائی تھی۔ آج اگر صحافت آزاد ہے، آج اگر صحافت مکمل طور پہ پروان چڑھ چکی ہے تو وہ محترمہ شہید کی اس وین کا نام ہے، اس کی محنت کا نتیجہ ہے یہ۔ آج آپ دیکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی قیادت پر صحافت کے اندر کتنے حملے ہوتے ہیں۔ آج آپ دیکھیں آصف زرداری کی ذات پر کتنے حملے ہوتے ہیں صحافت میں، لیکن اس کے باوجود پیپلز پارٹی نے اس پر کسی قسم کا کوئی جوابی حملہ نہیں کیا، کوئی جوابی وار نہیں دیا، اور تنقید کو انہوں نے سہا ہے۔ تو اس سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ محترمہ بینظیر بھٹو کا جو فلسفہ صحافت کی آزادی کا تھا اس کو آج بھی فالو کر رہے ہیں آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو زرداری۔